आकाशवाणी छत्रपति संभाजी नगर है। सैयद मेराज अली से इलाकाई खबरें सुनिए। पेश है ख़ास खबरों की सुर्खियाँ। जमहूरी भारत के सियाह तरीन दौर यानी एमरजेंसी के ऐलान को 50 साल मुकम्मल। शक्तिपीठ शाहरा को रियासती काबीना ने दी मंजूरी। प्रोजेक्ट की मनसूबाबंदी और हुसूल अरादी के लिए 20,000 करोड़ रुपये मुख्तस। छत्रपति संभाजी नगर में तकरीबन 2.5 किलोग्राम एमडी पाउडर का जखीरा जब्त। संत एकनाथ महाराज की पालकी गारमाथा पहाड़ का मुश्किल मरहला अबूर करके पंढरपुर की तरफ गामजन। और भारतीय नेजाबाज नीरज चोपड़ा ने ओस्ट्रावा गोल्डन स्पाइक मुकाबले में तलाई तमगा जीता। अब खबरें तफसील से। जमहूरी भारत के सियाह दौर के तौर पर मशहूर एमरजेंसी के ऐलान को आज 50 साल मुकम्मल हो रहे हैं। 25 जून 1975 को उस वक्त की वज़ीर आज़म इंदिरा गांधी ने एमरजेंसी नाफिज करने का ऐलान किया था। पिछले साल से एमरजेंसी के दौरान गैर इंसानी मजालिम का सामना करने वालों की याद में संविधान हत्या दिवस यानी क़त्ल जमहूरियत दिन के तौर पर बनाया जाता है। इस हवाले से आज एक मुख्तसर जायजा पेश किया जा रहा है। इमरजेंसी के दौरान शहरी आज़ादियों को सल्ब कर लिया गया और ज़रा इब्लाग पर पाबंदियां आयद की गईं। हुकूमत पर तनकीद करने वाले अखबारात के इश्तिहारात पर रोक लगाकर उनकी आवाज़ दबा दी गई और सहाफ़ियों को अपने अखबारात बंद करने और कैद की सजा भुगतने पर मजबूर कर दिया गया। इस दौरानिये में इक़्तिदार को मरकजी हैसियत दे दी गई और जयप्रकाश नारायण, लाल कृष्ण आडवाणी, अटल बिहारी वाजपेयी, मोरारजी देसाई, मधु दंडवते समेत कई कायदीन को गिरफ्तार कर लिया गया। हुकूमत के इस इक़दाम को शदीद तनकीद का निशाना बनाया गया। इस गैर जमहूरी इक़दाम के खिलाफ एहतजाज को दबाने के लिए लोगों को बगैर किसी इल्जाम के हिरासत में लिया गया और गैर कानूनी तौर पर मुख्तलिफ दफात आयद की गयी। मेंटेनेंस ऑफ इंटरनल सिक्योरिटी एक्ट मीसा उस वक्त मौजूद बहस बना हुआ था। इन तमाम इक़दामात की वजह से इमरजेंसी का दौर आज़ाद भारत का सियाह तरीन दौर बन गया। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने भी आकाशवाणी पर अपने प्रोग्राम मन की बात में अपने एहसास का इजहार करते हुए कहा था कि इमरजेंसी का ऐलान भारतीय जमहूरियत पर सियाह दाग है। 25 जून की वो रात देश की आत्मा को कुचल दिया गया था। भारत में लोकतंत्र संविधान के पन्नों से पैदा नहीं हुआ है। भारत में लोकतंत्र सदियों से हमारी आत्मा, इस आत्मा को कुचल दिया गया था। देश के मीडिया को दबोच दिया गया था। इमरजेंसी के दौरान कई सियासी तहरीकें चली, खुसूसन गुजरात में नव निर्माण तहरीक, बिहार में जयप्रकाश नारायण तहरीक और जॉर्ज फर्नांडीज की क़यादत में रेलवे हड़ताल का खुसूसी तौर पर जिक्र किया जाता है। जॉर्ज फर्नांडीज की हथकड़ियां पहनाई हुई और बेड़ियों में जकड़कर अपने हाथ उठाए हुई तस्वीर इमरजेंसी की सबसे मशहूर तस्वीरों में से एक है। मरकजी वज़ीर दाखिला अमित शाह ने कहा है कि एमरजेंसी एक कसीरुल जमाती जमहूरियत को एक फ़र्द की आमरियत में बदलने की साजिश थी। गुज़िश्ता रोज़ दिल्ली में इस सिलसिले में मुनक़िदा एक तक़रीब से खिताब करते हुए उन्होंने इन ख़यालात का इजहार किया। अमित शाह ने कहा, आपातकाल क्या था, इसकी व्याख्या कोई एक वाक्य में नहीं हो सकती। मूल स्वभाव जिस देश का लोकतांत्रिक है, ये लोकतांत्रिक देश की मल्टी पार्टी डेमोक्रेसी को व्यक्ति के तानाशाही में बदलने का षड्यंत्र का नाम है आपातकाल, जिसका उस वक्त अनेक लोगों ने पुरजोर विरोध किया, व्यक्तिगत नुकसान उठाकर भी विरोध किया। इमरजेंसी के दौरान क़ैदोबंद की सियाह यादें आज भी बहुत से लोगों के जहनों में ताज़ा है। राष्ट्रीय स्वयं सेवक संघ आरएसएस के बीड़ जिले के उस वक्त के सरबराह प्रोफेसर शरद हेबाड़कर ने इन सियाह यादों को ताज़ा करते हुए बताया कि इमरजेंसी ख़त्म होने तक वो नासिक जेल में कैद थे। उन्होंने कहा कि ये जमहूरी मुल्क का सबसे सियाह दौर था, ताहम उस वक्त के कारकुनान ने हालात का दिलेरी से सामना किया और मुकम्मल नज़्म ज़ब्त के साथ खड़े होकर हुकूमत के इस इक़दाम की पुरज़ोर मुखालिफत की। इमरजेंसी के दौरान मराठवाड़ा के मुख्तलिफ कायदीन के तासुरात व तजुर्बात आज सुबह 10:45 पर हमारे मरकज़ से नश्र होने वाले प्रोग्राम प्रासंगिक में पेश किए जाएंगे। दरियासना इमरजेंसी के दौर में इंसानी हुकूक की खातिर अपनी जानों का नजराना पेश करने वाले तमाम लोगों को आज खिराज अक़ीदत पेश किया जा रहा है। साथ ही इमरजेंसी के दौरान क़ैदोबंद की सऊबतें झेलने वाले कारकुनान का आज हुकूमत की जानिब से एजाज़ी असनाद देकर इस्तक़बाल किया जाएगा। ये खबरें आकाशवाणी छत्रपति संभाजी नगर से नशर की जा रही हैं।
ریاستی حکومت کے صحافتی ایوارڈز کا کل اعلان کیا گیا۔ یہ ایوارڈز 1 لاکھ روپے نقد، ایک مومنٹو اور سپاس نامے پر مشتمل ہیں۔ گزشتہ 3 سالوں کے مختلف صحافتی ایوارڈز کا بھی گزشتہ روز اعلان کیا گیا۔ ریاستی کابینہ کے کل منعقدہ اجلاس میں شکتی پیٹھ شاہراہ کو منظوری دی گئی۔ کابینہ نے اس منصوبے کے خاکے اور حصول اراضی کے لیے 20,000 کروڑ روپے مختص کرنے کو بھی منظوری دی۔ اس اجلاس میں دیگر کئی اہم فیصلے بھی لیے گئے، جن میں مہاراشٹر شہری بنیادی ترقیات اسکیم کے تحت ہڑکوں کے ذریعے لیے جانے والے 2,000 کروڑ روپے کے قرض کے لیے سرکاری ضمانت فراہم کرنے اور اس کے لیے ضمانتی فیس معاف کرنے کے فیصلے سمیت چھترپتی سمبھاجی نگر میونسپل کارپوریشن کے آب رسانی منصوبے کے لیے 822 کروڑ 22 لاکھ روپیوں کا مطالبہ بھی شامل ہے۔ کابینہ نے گزشتہ روز قبائلی سرکاری ہاسٹلز میں طالب علموں کے گزارا بھتے، تعلیمی سامان کی خریداری کے اخراجات اور تعام بھتے میں اضافہ کرنے کا بھی فیصلہ کیا۔ وزیر اعلیٰ دیویندر پھڑنویس نے وزیر اعلیٰ شمسی توانائی منصوبے کے دوسرے مرحلے کے تحت 1071 میگا واٹ کی صلاحیت والے شمسی توانائی کے منصوبے کے کام جلد ہی شروع کرنے اور اس منصوبے سے ریاست کے 3 لاکھ کسانوں کو مستفید کرنے کا بھی اعلان کیا۔ چھترپتی سمبھاجی نگر میں پولیس کے منشیات روک تھام دستے نے تقریباً 2.5 کلو گرام MD پاؤڈر کا ذخیرہ ضبط کیا ہے۔ یہ کارروائی صنعتی علاقے والوج میں منصوبہ بنا کر کی گئی۔ اس دوران پولیس نے 2 مال بردار گاڑیوں سمیت مجموعی طور پر 1,43,65,000 روپے مالیت کا سامان ضبط کیا اور 3 ملزمان کو گرفتار کر لیا۔ سنت ایکناتھ مہاراج کی پالکی نے کل سب سے مشکل سمجھے جانے والے بیڑ ضلع کے گارماتھا پہاڑ کو عبور کر لیا۔ ہٹکر واڑی کے ساکنان نے توپوں کی سلامی دے کر پالکی کا استقبال کیا۔ ہمارے نمائندے کی اطلاع کے مطابق ہٹکر واڑی کے نوجوان اس سنگ میل کو عبور کرنے کے لیے ہر سال کی طرح ممبئی سے یہاں پہنچے تھے۔ دریاسنا آشاڑھی واری کے لیے لاتور ضلع سے پنڈھرپور جانے اور آنے والے وارکریوں کی چھوٹی اور بڑی گاڑیوں کو 10 جولائی تک ٹول ٹیکس سے استثناء دے دیا گیا ہے۔ اس کے لیے ٹول رعایت کا اجازت نامہ لاتور میں علاقائی ٹرانسپورٹ آفیسر کے دفتر سے دستیاب کروایا جا رہا ہے۔ ضلع کلکٹر دلیپ سوامی نے ہدایت دی ہے کہ چھترپتی سمبھاجی نگر ضلع میں کسانوں کو فصل قرضوں کی بروقت دستیابی کو یقینی بنانے کے لیے دیہی سطح پر فصل قرض سے متعلق کیمپ منعقد کیے جائے۔ گزشتہ روز مختلف بینکوں کے حکام کے اجلاس میں انہوں نے یہ ہدایات دی۔ بھارتی نیزہ باز نیرج چوپڑا نے اوسٹراوا گولڈن اسپائک ٹورنامنٹ میں طلائی تمغہ جیتا ہے۔ نیرج نے 85.29 میٹر کی دوری پر بھالا پھینک کر یہ اعزاز اپنے نام کیا۔ نیرج نے گزشتہ ہفتے پیرس میں منعقدہ ڈائمنڈ لیگ ٹورنامنٹ میں بھی طلائی تمغہ جیتا تھا۔ کرکٹ۔ انگلینڈ نے لیڈز ٹیسٹ کرکٹ میچ 5 وکٹوں سے جیت لیا ہے۔ بھارت کی جانب سے مقرر کردہ 371 رنوں کا ہدف میزبان ٹیم نے 5 وکٹوں کے نقصان پر حاصل کر لیا۔ انگلینڈ کی جانب سے 149 رنز بنانے والے سلامی بلے باز بین ڈکیٹ کو میچ کا بہترین کھلاڑی قرار دیا گیا۔ اس سیریز کا دوسرا میچ آئندہ 2 جولائی سے کھیلا جائے گا۔ لاتور شہر میں گزشتہ 2 سال سے غیر قانونی طور پر چلائے جا رہے نارائنا ای ٹیکنو اسکول کو محکمہ تعلیم نے بند کر دیا ہے۔ یہ اسکول محکمہ تعلیم سے کوئی بھی منظوری حاصل کیے بغیر چلایا جا رہا تھا۔ محکمہ موسمیات نے آئندہ 2 دنوں میں کوکن سمیت نندوربار ضلع کے لیے بارش کا اورنج الرٹ جاری کیا ہے، جبکہ ناسک اور پونے اضلاع کے لیے ریڈ الرٹ دیا گیا ہے۔ دریاسنا ناسک ضلع کے گنگا پور آبی پشتے سے پانی کے اخراج میں کمی کر دی گئی ہے۔ اور آخر میں اس بلیٹن کی خاص خبریں ایک بار پھر۔ جمہوری بھارت کے سیاہ ترین دور یعنی ایمرجنسی کے اعلان کو 50 سال مکمل۔ شکتی پیٹھ شاہراہ کو ریاستی کابینہ نے دی منظوری۔ پروجیکٹ کے منصوبہ بندی اور حصول اراضی کے لیے 20,000 کروڑ روپے مختص۔ چھترپتی سمبھاجی نگر میں تقریباً 2.5 کلو گرام MD پاؤڈر کا ذخیرہ ضبط۔ سنت ایکناتھ مہاراج کی پالکی گارماتھا پہاڑ کا مشکل مرحلہ عبور کر کے پنڈھرپور کی طرف گامزن، اور بھارتی نیزہ باز نیرج چوپڑا نے اوسٹراوا گولڈن اسپائک مقابلے میں طلائی تمغہ جیتا۔ اس کے ساتھ ہی آکاشوانی سے علاقائی خبریں ختم ہوئیں۔